जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह, अल्फ़ियतु अल-जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह हज़रत मौलाना मसूद अज़हर की तालीफ़ है और इसका सबसे आखिरी बाब हमारी दिलचस्पी का महवर है। हज़रत इमाम महदी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो कौन है, कब ज़हूर पज़ीर होंगे, कब तशरीफ़ लाएंगे, उनकी अलामात क्या है, उनके फ़ज़ाइल क्या हैं, what will he do? These all things you will listen in this last chapter। और ये दिबाचा मैं आज आपके लिए पढ़ने जा रहा हूँ। क्या खूबसूरत कलम है हज़रत मौलाना मसूद अज़हर साहब का। फरमाते हैं, अल्लाह ताला हमें हक़ की इत्तिबा नसीब फरमाए और हर गुमराही और हर फितने से हमारी हिफाजत फरमाए। हज़रत इमाम मोहम्मद बिन अब्दुल्ला अल महदी की शानदार इस्लामी आलमी खिलाफत ज़रूर कायम होगी, इसमें कोई शक है न शुबा। ये मामला हमारी शरीयत में बिल्कुल वाज़ेह है। मगर इस उन्वान से तरह तरह के फितने हर दौर में जन्म लेते रहे और जन्म लेते रहते हैं, इसलिए चंद बातें ज़हन नशीन फरमा लें। दीन इस्लाम जो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल हुआ, वो इस रूए ज़मीन और दुनिया का आखिरी दीन है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिलाशुबह आखिरी नबी और रसूल है और मुसलमान आखिरी उम्मत है। इस्लाम और मुसलमानों के बाद ना कोई दीन है ना कोई उम्मत है, बल्कि क़यामत है, क़यामत और दुनिया का खात्मा है। दीन इस्लाम हज़रत सैयदना व मौलाना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मुकम्मल हो चुका है। आपके बाद न इस दीन में कोई इजाफा हो सकता है न कोई कमी। खुलफा, आइम्मा, मुज्तहिदीन और मुजद्दिदीन आते रहेंगे और इसी दीन मतीन की खिदमत करते रहेंगे जो दीन हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देकर गए हैं। यह दीन किसी ऐसे शख्स, फर्द या ज़माने का मुंतज़िर नहीं है जो आकर इस दीन में कोई बुनियादी तब्दीली या कोई बुनियादी इजाफा करेगा या कोई ऐसी चीज़ लाएगा जो पहलों के पास नहीं है। इस्लाम में न ऐसा कोई इंतज़ार है न ऐसा कोई इंतज़ाम। जो मुसलमान जिस ज़माने में हो उस पर अपनी दीनी ज़िम्मेदारियाँ जो हैं, जो इसने ख़ुद अदा करनी है और इसने अपनी ज़िम्मेदारियाँ अदा करने के लिए किसी इंतज़ार में नहीं रहना। इस्लाम इस कदर कामिल और मुकम्मल दीन है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लौ काना मूसा हय्यन बैन अज़हुरिकुम मा हल्ल लहू इल्ला अन यत्तबिअनी। अगर इस वक्त मूसा जिंदा होते ना तो उन्हें भी मेरी इत्तिबा करनी पड़ती। मुस्नद अहमद की ये हदीस है। आखिरी ज़माने में अल्लाह ताला के महबूब और साहिब अज़ीमत नबी हज़रत सैयदना ईसा रूहुल्लाह ज़मीन पर वापस उतारे जाएंगे और वो नबी होने के बावजूद इस उम्मत के इमाम के पीछे नमाज अदा फरमाएंगे और ज़मीन पर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत नाफिज फरमाएंगे और इसी शरीयत के निफाज के लिए जिहाद फरमाएंगे और यहूदियत और ईसाइयत को मुकम्मल तौर पर ख़त्म फरमा देंगे। यानी उनके तशरीफ़ लाने से भी इस दीन में कोई इजाफा या कमी नहीं होगी। जिन बाज़ अहकामात को वो मनसूख फरमाएंगे तो वो इस वजह से कि उन अहकामात की ज़रूरत बाकी नहीं रहेगी। मिसाल के तौर पे वज़ू में दोनों पाँव धोना फ़र्ज़ है, लेकिन अगर किसी के दोनों पाँव कट जाए तो उस पर से ये फ़र्ज़ साक़ित हो जाएगा। इसलिए नहीं कि दीन में तब्दीली हो गई है, बल्कि इसलिए कि इस फ़र्ज़ का मकाम ही मौजूद नहीं है। वाह, क्या खूबसूरत मिसाल दी है। हज़रत सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम
جزیہ کا حکم ختم فرما دیں گے، اس لیے کہ جزیہ کا حکم اہل کتاب کے لیے ایک رعایت کے طور پر تھا۔ شاید ان میں سے بہت سے افراد یہودیت اور نصرانیت کو واقعی برحق سمجھتے ہوں اور دین اسلام کے بارے میں شبہ میں ہوں۔ حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی واپسی کے ساتھ ہی اہل کتاب کے دونوں فریقوں کا شبہ ختم ہو جائے گا اور انہیں اپنے عقائد کا باطل ہونا اپنی آنکھوں سے نظر آ جائے گا، تو ایسی حالت میں ان کو شبہ والی رعایت دینے کا مقام باقی نہیں رہا۔ خیر، یہ بات تو ویسے ضمناً سامنے آ گئی، ویسے بھی جزیہ ختم فرمانے کی اطلاع حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے دے دی ہے، تو خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی توثیق سے یہ شریعت ہی کا حکم بن گیا، اور پھر یہ دنیا کا آخری دور ہوگا، تو اس میں بس یہی اختیار دینا ہی درست ہوگا کہ یا تو ایمان لے آؤ یا تلوار کا سامنا کرو۔ خلاصہ یہ کہ جب ایک صاحب عظیمت، صاحب شریعت اور صاحب کتاب نبی حضرت عیسیٰ اس دین میں کوئی تبدیلی نہیں فرمائیں گے تو پھر کسی اور کو اس کی کیسے اجازت ہو سکتی ہے؟ مسلمانوں کو چاہیے کہ اپنے کامل دین کی قدر کریں اور ہر زمانے میں اس پر پورا عمل کرنے کی کوشش کریں، اور کسی کی آمد کے انتظار میں کسی حکم میں کوئی کمزوری یا التوا نہ کریں۔ اسلام اللہ تعالیٰ کا محبوب دین ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس دین کو جس طرح بہترین آغاز فرمایا تھا کہ ابتدائی 30-40 سال ہی میں اس دین کو دنیا کے ایک بڑے خطے پر غلبہ عطا فرما دیا، تو اسی طرح اس دین کا اس دنیا میں انجام اور اختتام بھی بہت عالی شان رکھا ہے، اور اسی کا نام حسن ختام اور اسی کا نام خلافت مہدی ہے، اور اسی حسن ختام کا نام خلافت مہدی ہے۔ حضرت سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک اولاد میں سے ایک خاص اور برگزیدہ فرد اس امت کی قیادت سنبھالیں گے اور اس دین کی خاطر ایسا جہاد کریں گے کہ دنیا میں یہ دین ہر طرف غالب، نافذ اور قائم ہو جائے گا۔ یہی دین، یہی شریعت، یہی کتاب، یہی سنت، نہ کوئی اضافہ، نہ کوئی کمی، نہ کوئی نئی چیز اور نہ کوئی نئی کتاب، اور اس دین کو بدلنے نہیں بلکہ نافذ کرنے آئیں گے۔ وہ امت کو توڑنے نہیں بلکہ امت کو جوڑنے آئیں گے، وہ امت کو ذلیل کرنے نہیں بلکہ دنیا بھر کا معزز حکمران بنانے آئیں گے۔ وہ ایک امام عادل اور فاتح عالم، خلیفہ بادشاہ حکمران ہوں گے۔ وہ کسی سے کچھ نہیں مانگیں گے بلکہ ہر کسی کو دیں گے۔ وہ ہند اور قسطنطنیہ کو فتح فرمائیں گے، اور انہی کے زمانے میں دجال کا خروج ہوگا، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام انہی کے زمانے میں دوبارہ زمین پر بھیجے جائیں گے۔ حضرت امام مہدی کا معاملہ دین اسلام میں بالکل واضح اور متعین ہے، اور اس پر امت کا اتفاق اور اجماع چلا آ رہا ہے، مگر اس معاملے میں کئی طرح کے فتنے ہر دور میں کھڑے ہوتے ہیں۔ ان میں سے 4 قسم کے فتنے وہ قابل ذکر ہیں، ان چاروں سے مسلمان دور رہیں۔